जुम्मा, हफ्ता और इतवार ये 3 दिन वो खुले रहेंगे। उनका भी टाइम सेम 5 बजे तक। ये जो कुछ हमने नरमियाँ दी है, ये प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का वो विज़न है कि जो इस वक्त हम 2 जंग लड़ रहे हैं। एक कोरोना वबा के ख़िलाफ़ हम जंग लड़ रहे हैं अपनी आवाम की तहफ़्फ़ुज़ के लिए, और उसके साथ हमने अपनी मईशत, अपने गरीब के गुर्बत के लकीर से नीचे जो हमारी आवाम है वो जो गुज़र रहे हैं, उसका ये हम उसके लिए कर रहे हैं। और इसमें मैं ये भी अल्लाह ताला का हमारे ऊपर बड़ा फजल व करम है कि इस कोरोना वबा जैसे आई है पूरी दुनिया में, आप लोगों के सामने इस वबा में अल्लाह का ये करम है कि हमारे मुल्क का प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब है, जो गरीब का सोच रहे हैं, जो मुतवासित तबके का, दरमियानी तबका जो हमारा है उसका सोच रहे हैं, कारोबार का सोच रहे हैं, मईशत का सोच रहे हैं, और एट अ टाइम वो कोरोना की वबा के ख़िलाफ़ जो हम जंग लड़ रहे हैं उसमें भी खुद फ्रंट लाइन पे हैं। और इस तरीके से हमारे खैबर पख्तूनख्वा में हमारे वज़ीर आला महमूद खान साहब खुद फ्रंट लाइन पे, खुद सारी चीज़ें उन्हीं की इंस्ट्रक्शन पे आज हम बाज़ारों को चेक कर रहे हैं और देख रहे हैं कि यहाँ पे जो हमने जो नरमियाँ दी हुई है उस SOPs पे, मैंने जो अभी देखा है SOPs पे लोग अमल दरामद कर रहे हैं। हमारी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन इस वक्त खुद ग्राउंड पे मौजूद है, और जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे सूबे के चीफ सेक्रेटरी साहब जो कि दिन रात काम कर रहे थे, कोरोना वबा जब से शुरू हुई है उनको भी कोरोना वायरस पॉजिटिव आया है। वो अपने घर में बैठकर अपने तमाम जो क्वारंटाइन हो चुके, वो अपने तमाम जो सरकारी जिम्मेदारियां हैं वो बड़े ज़बरदस्त तरीके से वो निभा रहे हैं। तो इसमें हमने, जैसे मैं हमेशा से एक बात करता हूं कि हमें अपनी जानों की हिफाजत से ज़्यादा हमने अपनी आवाम के हिफाजत के लिए हम हर जगह पहुंच रहे हैं, हम खुद चीज़ों को मॉनिटर कर रहे हैं, और इसका मकसद मेन ये है कि इस कोरोना वबा से अपनी आवाम का तहफ़्फ़ुज़ हमने करना है। और इस मौके पे हमें कहीं से ये रिपोर्टें मिली थी, चीफ मिनिस्टर साहब के नोटिस में भी ये चीज़ आई थी कि जो चिकन के हवाले से जो मुर्गियों की कीमतें हैं वो इस मौके पे बढ़ाई गई है, जिसका डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन खुद अभी मुझे इन्होंने बताया और हम खुद अभी चेक भी कर रहे हैं और चेक भी की है। 2 चीज़ें जिसके हवाले से बड़ी क्रिस्टल क्लियर पॉलिसी है, वो ये है कि जो ज़ख़ीरानंदोज़ी है और मुनाफाखोरी है उसको हम किसी को इजाज़त नहीं देंगे। ऐसे मौके पे जहाँ पे पूरी कौम एक ऐसे हालत से गुजर रही है, हालात जंग में है, उसमें इस किस्म की हरकतें करने वालों के खिलाफ हम आर्डिनेंस लेकर आए हैं। जो आर्डिनेंस हम लेकर आए हैं उसमें ज़ख़ीरानंदोज़ों के खिलाफ जो एक्शन है वो हमने हमारी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन कर रही है, और वो मैं वाज़ेह तौर पे कहना चाहता हूँ कि ज़ीरो टॉलरेंस है, इसमें हम किसी को माफ़ नहीं करेंगे। अगर इस वक्त किसी ने महंगाई खुद साख्ता और ज़ख़ीरानंदोज़ी की कोशिश की, मैं इस मौके पे ये भी ज़रूर कहूँगा कि जो नरमियाँ हैं ईद के बाद डेफिनेटली, अभी जब ईद की जो वो है सूरत हाल है, वो उसके ऊपर नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी जो कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के ज़ेर सदारत होगी, उसमें जो भी फैसले होंगे हमारे चीफ मिनिस्टर महमूद खान साहब उसमें इस दौरान, जो ईद के दौरान जो हालात रहे उस सामने रखेंगे। उस पर हमारे टास्क फोर्स भी मीटिंग भी होगी और उसके ऊपर आगे हमने फैसले करने। हमने जो भी नरमियाँ किए अपनी आवाम के लिए कर रहे हैं, और दूसरी तरफ अगर कहीं पे हम सख्ती भी कर रहे हैं तो वो भी अपने आवाम के लिए कर रहे हैं, ताकि अपने आवाम को तहफ़्फ़ुज़ दे इस कोरोना वबा के हवाले से। और इसको मद्देनज़र रखते हुए हम जो है वो सख्तियाँ कर रहे हैं। अगर हम SOPs पे अमल करेंगे जो गवर्नमेंट ने बनाई हुई है, अगर हम एहतियाती तदाबीर इख्तियार करेंगे, अगर हम इन चीज़ों पे अमल दरामद करेंगे, तो साथ हमारी मईशत, हमारे कारोबार, हमारे जो दिहाड़ीदार हैं, हमारे जो गरीब तबका है, उसका
زندگی بھی روا دوا ہوگی اور دوسرا ہم کورونا کا مقابلہ بھی کر سکیں گے. کورونا ایک حقیقت ایک وبا ہے پوری دنیا میں آپ کے سامنے. اس میں اس کا واحد علاج جو ہے وہ احتیاط ہے اور سماجی دوری ہے. اس کو ہم نے اختیار کرنا ہے. اور اس موقع پہ یہ بھی میں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جو پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے جو انہوں نے ایمرجنسی کیش پروگرام جو ہمارا ہے احساس اس جیسا پروگرام ابھی تک پاکستان کی تاریخ میں نہیں آیا. غریب عوام کو جس شفافیت سے وہ پیسے ملے. ابھی خیبر پختونخوا کی حکومت وزیر اعلیٰ صاحب کا جو فیصلہ ہے جو سیکنڈ فیز میں ہم نے ابھی دینے وہ بھی جو پیسے وہ ہم وہ بھی دے رہے ہیں. اس طریقے سے ہم نے جو زکوٰۃ کے مد میں ہے جو پہلے صوبے کے 29,000 خاندان جو ہے وہ آئیڈینٹیفائی تھے اس کو بڑھایا گیا 1 لاکھ تک. 1 لاکھ لوگوں تک فیملیز تک 12,000 روپے وہ اس پیکج کے علاوہ ہے جو ملیں گے. تو اس لیے ہمیں ایک ٹائم پہ دونوں کام کرنے. اس موقع پہ اگین میں اپنی جو ہماری ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے کیونکہ بڑا زبردست کام کر رہے ہیں اور دن رات چیزوں کو مانیٹر کر رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں ان کو. اور پھر جو ہمارے اسپیشلی ہمارے ہیروز ہیں ڈاکٹرز پیرامیڈک سٹاف طبی عملہ اور اس کے ساتھ ہمارے پولیس ہمارے ریسکیو ہمارے دوسرے ڈپارٹمنٹ جو اس وقت فرنٹ لائن پہ ہے اس کرونا وبا کے خلاف میں ان کو بھی سلام پیش کرتا ہوں. اور اس جذبے کے ساتھ اور اس جو ہے اس سے ہم نے ایز اے قوم ایز اے نیشن اس کرونا وبا کو شکست دینا ہے انشاءاللہ تعالی. پرائم منسٹر عمران خان صاحب کے قیادت میں ان کے ویژن کے مطابق ہمارے صوبے کے وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب کی انسٹرکشن پہ ہم نے خود فرنٹ لائن پہ اور ہم خود اس وقت خود گراؤنڈ پہ ہیں. چاہے وہ ہماری ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہو چاہے وہ ہم ہو چاہے وہ ہمارے دوسرے ڈپارٹمنٹ ہو. ہم نے عوام کی حفاظت کے ساتھ ساتھ یہ انشور کرنا ہے کہ لوگوں کے کاروبار بھی چلتے رہیں اور ساتھ یہ کہ وہ جو ایس او پیز ہے اس پہ عمل درآمد بھی کرے. اور اس کا مین مقصد اپنے عوام کو اس کرونا وبا سے تحفظ ہے. یہی ایک مقصد ہے اور انشاءاللہ تعالی اس کو ہم نے شکست ہر صورت میں دینا ہے. اس موقع پہ میں یہ بھی ضرور ایڈ کروں گا کہ جو عید سے پہلے اگین میں وہ بات دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں عید سے پہلے جو ٹائمنگ تھی جو دن تھے جو ہم نے طے کیے ہوئے تھے عید کے درمیان جو ہم نے ریلیکس کیا وہ ٹائم اب ختم ہو گیا. عید کی وہ دن ختم ہو گئے تو اس لیے اب وہی روٹین پہ ہم جائیں گے جو عید سے پہلے تھا. اس روٹین پہ جیسے ہم نے دکانوں کے لیے ان کے لیے 5 بجے کا ٹائم رکھا ہوا ہے اس طریقے سے جو ضروری خورد و نوش کی چیزیں ہیں جس میں میڈیکل سٹورز ہیں جس میں گروسری شاپس ہیں جس میں دہی تندور اور دوسرے جو خورد و نوش کی چیزیں وہ 24 گھنٹے کے لیے کھلے ہوں گے. اس میں جو ہے ٹیک اوے ہے اور ہمارا جو ہم جو آرڈر جو وہ کرتے ہیں اس کے جی وہ جو بیکریز کے ہیں وہ. اور اس طریقے سے بقایا جو حجام کے دکانیں وہ جمعہ ہفتہ اور اتوار جس طرح کا پہلے تھا تو اس پہ ہم نے جانا ہے. اور انشاءاللہ تعالی اس کے بعد جو ہم نے فیصلے کرنے اگر عوام نے ساتھ دیا اور ایس او پیز پہ عمل کیا تو جو نرمیاں ہم نے کیا اس میں ہم مزید نرمیاں کریں گے. لیکن اگر عوام ایس او پیز پہ عمل نہیں کرے گی تعاون نہیں کرے گی تو پھر ڈیفینیٹلی ہم نے اپنے عوام کے تحفظ کے لیے اس کرونا وبا سے پھر سختیاں ہم نے کرنی ہوگی. تو اس لیے اپیل ہے عوام سے کہ وہ جو حکومت کے وضع کردہ ایس او پیز ہے اس پہ عمل درآمد کرے. شکریہ. آپ کو بتائیں کہ مشیر پشاور سے مشیر اطلاعات کے پی اچمن وزیر کی میڈیا بریفنگ جاری تھی. آپ کو بتاتے چلیں اس میڈیا بریفنگ میں ان کا کہنا تھا چیف سیکرٹری کے پی کا کورونا ٹیسٹ مثبت آیا ہے. نئے ایس او پیز کے تحت کے پی میں 5 بجے دکانیں بند ہو جائیں گی. ذخیرہ اندوزی ناقابل برداشت ہے. آرڈیننس کے تحت کارروائی ہوگی.